Assalamu alaikum dear students. Today we will learn about horticultural societies. इससे पहले हमने बेटा हर्डिंग एंड पास्टल सोसाइटीज़ के बारे में पढ़ा है। तो उससे पहले हंटिंग एंड गैदरिंग सोसाइटी के बारे में पढ़ा था। हंटिंग एंड गैदरिंग सोसाइटी में क्या था, वो शिकार करते थे जानवरों का और इसी पे अपनी ज़िंदगी गुजारते थे। लेकिन जब हमने हर्डिंग एंड पास्टल सोसाइटीज़ पढ़ी, उसमें हमने ये चीज़ सीखी कि यहाँ पे जो सोसाइटीज़ के मेंबर्स थे वो क्या करते थे, वो जानवरों को पालते थे। और वो जब जानवरों को पालते थे और जानवरों को पालने के लिए क्या चीज़ उनको चाहिए थी, बड़े बड़े जो घास के मैदान चाहिए थे, माउंटेन चाहिए थे, डेजर्ट चाहिए थे, और वो एरिया चाहिए था जहाँ पे कल्टिवेटेड यानी जो क्रॉप के लिए मौजूद ना हो, वेयर दे कांट कल्टिवेट द क्रॉप्स बिकॉज दे वर इन द सर्च ऑफ वास्ट लैंड्स फॉर द ग्रेजिंग ऑफ देयर हर्ड्स। बट जैसे जैसे सोसाइटी की एडवांसमेंट हो गई तो दैट सोसाइटी एंटर्स इनटू अनदर फेज दैट इज़ कॉल्ड हॉर्टिकल्चरल सोसाइटी। तो जब हम हार्टिकल्चर सोसाइटी के बारे में पढ़ते हैं तो इसमें बेटा सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि हार्टिकल्चर को आपको माइंड में रखना है कि हार्टिकल्चर मीन्स कि जब आप कोई क्रॉप कल्टीवेट करते हो स्मॉल गार्डन्स में, तो इसमें जो मेन चीज़ इस सोसाइटी ने कल्टीवेट की उसमें क्रॉप है। क्रॉप्स में जो मेन था उसमें व्हीट एंड राइस था। तो इसमें लेकिन वो कल्टीवेट करने के लिए उनके पास टूल्स नहीं थे। ये तो टेक्नोलॉजी की चेंज है, जैसे पहले हंटिंग एंड गैदरिंग थी, उसके बाद हर्डिंग टेक्नोलॉजी आई यानी रेयरिंग ऑफ डोमेस्टिकेट एनिमल्स आई। लेकिन अब टेक्नोलॉजी की चेंज है कि डोमेस्टिकेशन ऑफ प्लांट्स है। लेकिन डोमेस्टिकेशन ऑफ प्लांट्स करने के लिए इनके लिए कुछ टूल चाहिए थे जिससे ज़मीन को डिग करते। तो ये कैसे करते थे, ये ज़मीन को सिंपली जो लकड़ी से डिग करते थे और फिर लेकिन इनको ये नॉलेज आई थी कि सीड को बो करने से प्लांट्स क्यों करते हैं। ये जो जब हम हिस्ट्री को देखते हैं तो ये हार्टिकल्चरल सोसाइटीज़ पहले मिडिल ईस्ट में एग्जिस्ट हो गई तकरीबन 4000 BC, अबाउट 4000 BC, और उसके बाद ये सुपरेट हो गई चाइना से यूरोप तक। तो आज जब हम देखते हैं कि ये कहाँ पे इस वक्त सर्वाइव जो हार्टिकल्चर सोसाइटी कर रही है वो है सब सहारन अफ्रीका में। हार्टिकल्चर सोसाइटी जो थी तो इनका जो मेन मकसद था, इनको फर्टाइल सॉइल चाहिए थी। क्यों फर्टाइल सॉइल चाहिए थी? क्योंकि इनको फर्टाइल सॉइल इसलिए चाहिए थी क्योंकि ये क्रॉप्स को कल्टीवेट करना चाहते थे। लेकिन ये जैसे हमने देखा कि हर्डिंग सोसाइटी में हमने देखा कि वो कम्प्लीटली हर्डिंग पे बेस नहीं थे। कुछ ना कुछ उसमें सोसाइटीज़ थी जो हंटिंग एंड गैदरिंग भी कर रही थी। इसलिए यहाँ पे भी अगर हम देखेंगे कि कुछ एलिमेंट्स पिछले सोसाइटी के रहते हैं। जैसे हर्डिंग में इनके एलिमेंट्स ये रहे, इनके पास शीप्स भी थे, गोट्स भी थे, इनको अलग तरीके से रियर करते थे, वो अलग बात है। लेकिन वो एलिमेंट इनमें शामिल था जैसा एलिमेंट जैसे कि पिछले हमने देखा हर्डिंग एंड पास्टल सोसाइटी में कुछ हंटिंग एंड गैदरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स थी इनमें। लेकिन क्योंकि ये जब सोसाइटी इवॉल्व करती है तो कुछ ना कुछ पिछली सोसाइटी का रह जाता है जब तक इन्हें दूसरे नेक्स्ट फेज़ में चले जाए। तो आज जब हम देखते हैं कि जो हार्टिकल्चर सोसाइटीज़ जो मतलब ये किस चीज़ पे डिपेंडेंट है ज़्यादा, जैसे हर्डिंग एंड पास्टल सोसाइटीज़ थी वो इसी पे डिपेंड थी। उनको बड़े बड़े चरागाह चाहिए थे, बड़े बड़े ग्रास लैंड चाहिए थे, बड़े बड़े माउंटेन्स जहाँ पे वो अपनी हर्ड्स को एयर कर सकते थे। लेकिन इनके लिए इनके डिफरेंट था कि इनको फर्टाइल ज़मीन चाहिए थी जहाँ से ये अपने क्रॉप्स को ग्रो कर सकते थे। देखिए, अगर हम कैरेक्टरिस्टिक्स में जाएंगे तो हार्टिकल्चर सोसाइटी की क्या खास कैरेक्टरिस्टिक्स थी। सबसे पहले इन्होंने क्या किया, डोमेस्टिकेशन ऑफ प्लांट्स। देखो, ये सीख गए थे कि प्लांट्स को कैसे रेयर करना है, कल्टीवेट करना है। तो इसके लिए इन्होंने क्या किया, इनके पास डिगिंग सिटीज़ होती थी जिससे ज़मीन को खोदते थे, स्मॉल गार्डन से बनाते थे, तो विदाउट यूजिंग मेटल टूल्स या वेपन्स। लेकिन बाद में जब इनको एडवांसमेंट हो गई तो धीरे धीरे उन्होंने मेटल टूल्स एंड वेपन्स यूज़ करनी शुरू की। लेकिन प्लोइंग यूज़ करनी शुरू नहीं की क्योंकि प्लोइंग का उनका कंसेप्ट नहीं था। तो लेकिन इनका क्या था कि ये जो हार्टिकल्चर था इनको ये सब्सिस्टेंस के लिए, लाइक जैसे हंटिंग गैदरिंग सोसाइटीज़ में क्या था कि इनके लिए हंटिंग गैदरिंग सब्सिस्टेंस के लिए था। इनके लिए जो था ज़िंदा रहने के लिए इनके ये क्या करते थे, ये डोमेस्टिकेशन ऑफ प्लांट्स करते थे। इसके बाद अगर हम इनकी और एक कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे, स्लैश एंड बर्न टेक्नोलॉजी। स्लैश एंड बर्न टेक्नोलॉजी में ये क्या करते थे, ये किसी जगह पे किसी एरिया को सिलेक्ट करते थे तो वहाँ ट्रीज़ प्लांट जो भी होते थे उनको जला देते थे, फिर उसे लैंड को डिग वगैरह करते थे और 2 से 3 सालों के लिए वहाँ पे क्रॉप कल्टीवेट करते थे। लेकिन उसके बाद ये उस जगह को रहने देते थे वैसे और दूसरी जगह पे जाते थे, तो वहाँ पे भी ये कल्टीवेट क्रॉप करते थे। तो इसी तरह से ये करते थे, यानी ये पहले क्या करते थे, किसी एरिया को पूरा जला देते थे, फिर वहाँ पे क्रॉप कल्टीवेट करते। इनको ये मानना था कि इससे सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ती है। तो अगर एनवायरनमेंट फेवरेबल रहता तो ये ज़्यादा दूसरी जगह पे माइग्रेट नहीं करते थे, ये एक ही जगह पे ज़्यादा रहना पसंद करते थे।
اور یہ زمین کو سلیکٹ کرتے تھے, ایریا کو سلیکٹ کرتے, کافی ریسرچ کرتے تھے اس بارے میں کہ کون سی سوائل کی جگہ پہ کلائمیٹ فیوریبل ہے جو ہارٹیکلچر کے لیے فیوریبل ہو, اور اسی جگہ کو یہ اڈاپٹ کرتے تھے. آج بھی کچھ ہارٹیکلچر سوسائٹیز پائی جاتی ہے, جیسے افریقہ میں ہے, ایشیا میں ہے, ساؤتھ افریقہ میں, اور آسٹریلیا میں آج بھی کچھ ہارٹیکلچر سوسائٹیز پائی جاتی ہے. اب اگر ہم دیکھیں گے کہ ان کی اور ایک جو کریکٹرسٹکس تھی وہ تھی ہارٹیکلچرلسٹز آر بیٹر سیٹلر دین پاسٹرلسٹز. دیکھیے کیا ہوتا تھا, جو پاسٹرل سوسائٹی یا ہرٹنگ سوسائٹی تھی یہ کیا کرتے تھے, یہ نومیڈک ٹائپ کے تھے, یہ بہت جلدی ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ یہ چینج کرتے تھے. لیکن ان کا یہاں نہیں تھا, یہ بڑے اچھی طرح سے سیٹلر تھے. یہ پہلے جیسے میں نے کہا کہ یہ پہلے دیکھتے تھے کہ کہاں پہ ہم کراپس کو کلٹیویٹ کریں گے, کون سی جگہ ٹھیک ہے, کہاں پہ کلائمیٹک کنڈیشن ٹھیک ہے, تو وہ اس جگہ کو اڈاپٹ کرتے تھے. بعد میں وہ جگہ کو یہ جلد سے نہیں چھوڑتے تھے, اور یہ بہت بڑی بڑی پاپولیشنز ہوتی تھی. یہ ہرڈنگ سوسائٹی کی طرح چھوٹی پاپولیشن نہیں تھی, ان سے کافی بڑی پاپولیشن ہوتی تھی. تو پھر یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ چلے جاتے تھے. تو اس میں اگر ہم دیکھیں گے اور ایک ان کا کریکٹرسٹک فیچر ہے کہ یہ ریلیٹیولی ان میں مور کمپلیکس ڈویژن آف لیبر پایا گیا. تو اگر ہم دیکھیں گے بیٹا کہ یہ جو ہے کیسے ان میں مور کمپلیکس ڈویژن آف لیبر پایا گیا, کیونکہ جیسے جیسے یہ سوسائٹی کے گروپس بڑھنے لگے, جیسے جیسے ان کے انڈیویجولز بڑھنے لگے, جیسے جیسے ان کی پاپولیشن بڑھنے لگی, اتنی اتنی سوسائٹی کمپلیکس ہونے لگی, اتنی رول سوسائٹی میں بڑھنے لگی. ان کے پاس ایک ریلیجس لیڈر ہوتا تھا جو جو باقی چیزوں کو ہینڈل کرتا تھا, وہ لیڈر ہوتا تھا. یعنی جو انہوں نے کیا کیے, رولز دینے, اسٹیٹس بدلنے لگے لوگوں کے. اور ایک چیز بھی تھی یہ کہ ان کے پاس جو سرپلس تھا, یا ان کے پاس جن کے پاس تھوڑا سا جیسے کراپس ہوتے تھے, ڈومیسٹیکیٹڈ اینیملز ہوتے تھے, وہ زیادہ ہوتے تھے, وہ اس سوسائٹی میں زیادہ زیادہ رول پلے کرنے لگی. یعنی یہاں پہ ویلتھ کا کنسیپٹ ڈیولپ ہونے لگا. اور اتنا ہی نہیں, اس میں ایک امپورٹنٹ چیز ہوئی, اس میں بہت ساری چیزیں ان کی انوینشن ہو گئی جس کا ٹریڈ پھر ہونے لگا. جیسے اگر ہم دیکھیں گے یہاں پہ بوٹس بنانے لگے, سالٹ کا ہونے لگا, والکینک گلاس کا ہونے لگا, شیلز, پوٹری, وار ویپنز, یوٹینسلز, ایون ٹیکسٹائلز کا بھی اس میں ٹریڈ وغیرہ ہونے لگا. تو یہ ساری چیزیں ہونے لگی. اس سے کیا بڑھتا ہے, اس سے الگ الگ رول سوسائٹی میں بڑھتے ہیں, جس کی وجہ سے سوشل سٹرکچر کمپلیکس ہو جاتا ہے اور ڈویژن آف لیبر بڑھ جاتا ہے. ایمرجنس آف پولیٹیکل انسٹیٹیوشن. دیکھیے یہاں پہ کیا ہوا, یہاں پہ ایک چیز ہو گیا تو یہاں پہ جو چیفٹنشپ تھی وہ بڑھنے لگی, جو وار فیئر تھا وہ کامن ہونے لگا. وہ اس لیے ہونے لگا کیونکہ یہ کیا کرتے تھے, یہ کہتے تھے کہ اگر ہم کسی کی بنائی ہوئی پراپرٹی پہ قبضہ کریں گے وہ زیادہ ایزی تھا ایز کمپیئر ٹو کہ خود محنت کرے, کلٹیویٹ کرے لینڈ کو, اس کے کلٹیویشن کے قابل بنا دے, یا کوئی چیز کو یا کوئی چیز اون کرے, کارپیٹس اون کرے, یا جیسے یہ بوٹس اون کرے, یا دوسری چیزیں والکینک گلاس اون کرے. یہ کہتے تھے اگر کسی جگہ پہ یہ بنا ہوا ہوگا تو اس جگہ کو ہم قبضہ کر کے وہ چیز ہم حاصل کر سکتے ہیں. اور انسٹیٹیوشنل سلیوری بن گئی, یعنی یہ جس چیز پہ قبضہ کرتے تھے وہاں کی ساری چیزوں کو اپنے انڈر لے جاتے تھے, ہیومنز کو بھی, اور پھر ان کو بیچ دیتے تھے دوسری جگہ پہ. اب یہاں پہ کیا ہوا, جب یہ چیزیں بڑھنے لگی, اس کا مطلب ہے کہ تھریٹ ہونے لگا کس چیز کا, وارز کا. تو پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز بڑھنے لگی, کس طرح سے ہم گورن کریں گے, کس طرح سے اپنی ٹیریٹریز کو ہم سیکیور کریں گے. تو یہ چیزیں ہونے لگی. کریشن آف ریلیٹیولی ایلابریٹ کلچرل آرٹیفیکٹس. دیکھیے کیونکہ یہ اب پرمنٹ سیٹلمنٹس پہ بلیو کرنے لگے, یہ وارشپ پہ بلیو کرنے لگے, یہ اب ہاؤس بنانے میں بلیو کرنے لگے, یہ اب تھرونز بنانے میں بلیو کرنے لگی, اسٹون اسکلپچرز بنانے میں بلیو کرنے لگے. تو دیز آر کالڈ کلچرل آرٹیفیکٹس. تو ان چیزوں میں جب بلیو کرنے لگی تو انہوں نے مٹیریل کلچر پہ دھیان دینا شروع کیا. تو یعنی سوشل سٹرکچر کمپلیکس ہوتا گیا, مور ڈائیورس ہوتا گیا. کیوں, کیونکہ یہ مٹیریل کلچر پہ دھیان دینے لگے زیادہ سے زیادہ. تو اس لیے کیا ہو گیا کہ کلچرل آرٹیفیکٹس بننے لگے. دیکھو بیٹا کچھ ریئر پریکٹسز بھی ہونے لگی, جیسے یہ لوگ کیا کرتے تھے, یہ کینیبالزم کرتے تھے, ہیڈ ہنٹنگ کرتے تھے, ہیومن سیکریفائس ان میں پایا جاتا تھا ہارٹیکلچر سوسائٹیز میں. کینیبالزم کیا ہے, جب کوئی سپیشیز اپنی سپیشیز کی ہنٹنگ کرتی ہے, اپنی سپیشیز کو ہی کل کر کے کھاتی ہے. سپوز اگر شیر کو کھائے گا مار کے تو ہم اس کو کینیبالزم کہتے تھے. تو اس طرح سے انسانوں کو مار کے کھاتے تھے. یعنی یہ سمجھتے تھے, یہ ان کا ایک ریلیجس بلیف تھا کہ اگر کوئی انسان مرتا ہے تو اس کو ہم کھائیں گے تو ہمیں جو وہ ڈیزیزڈ جو ریلیٹیو ہوگا اس کو ہم کھائیں گے تو اس سے اس کا درجہ بڑھ جائے گا. تو ان کا یہ کیا تھا کہ ان کا یہ ریلیجس بلیف تھا. یا یہ کہتے تھے کہ جو دشمن ہوگا اس کا سکن اتار کے, یہ ایک تھا کہ یہ ریونج ہے ان کا, اس کا سکن اتار کے وہ بھی کھائیں گے.
ताकि ये इनका एक बिलीफ था कि ये रिलीजियस जैसा बिलीफ था। या इतना ही नहीं, ये था कि ये सर उतारना, जो किसी का सर उतारना, उस पर इनका बिलीफ था कि फलानी का सर उतारना है, तो ये उस पर काम करते थे। तो मतलब ये जो वो सर वहाँ से उतार के लाता था वो बड़ा वैरियर कहलाता था, बहुत बड़ा वैरियर। तो ये सारी चीज़ें इनमें इमर्ज होने लगी, और ये सारी चीज़ें ये एक टाइप के रिलीजियस बिलीफ में ये लेने लगी। तो अगर हम देखेंगे कि ये बाद में जब ये एडवांस हो गई तो इनमें पॉलिटिकल इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस बढ़ने लगे, तो ट्रेड भी बढ़ने लगा, और जितने भी गाँव थे इनके एरिया में, सराउंडिंग में, वो आपस में जुड़ने लगे। क्यों जुड़ने लगे? ऑब्वियसली जब ट्रेड बढ़ने लगा, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस बढ़ने लगे, जब हॉर्टिकल्चर बढ़ने लगा, तो ऑब्वियसली जो जो गाँव थे, एक टेरिटरी में जो गाँव होते थे वो आपस में जुड़ने लगे। होप यू अंडरस्टूड। थैंक यू।